सुमेर की शादी की तारीख 1 माह बाद की रखी जा चुकी थी और इस दौरान वो वापस चला गया था। उसके बॉस ने बहुत बार उसे वापस बुलाया था मगर वो हालात की वजह से जा नहीं पाया। मगर अब वो पूरा महीना वहां रहकर अपनी तबाही का तमाशा नहीं देख सकता था। अगर वो एक बार किसी से भी अपने दिल की बात शेयर कर लेता तो शायद अपनी बेवकूफ़ी पर गौर कर पाता, मगर अपने अंदर ये बात रखकर उसका गुस्सा मजीद पुख्ता होता जा रहा था। ज़ैनब ने फिर एक बार भी सुमेर से रब्ता न किया। वो समझती थी कि सुमेर ने कोई ख़ास वजह देखकर ही हाँ की होगी और मैं उसे रोकना नहीं चाहती। वो कहाँ जानती थी कि उसकी इज्जत को उसके सामने उछाला गया और वो खामोश रहा। उन्हीं दिनों उसकी डेट शीट आ गई और उसने बमुश्किल अपना ध्यान उस तरफ लगाया। काश शादी के दौरान पेपर्स आ जाते तो वहाँ जाना न पड़ता, मगर वो तो पहले ख़त्म हो रहे थे। अब वो बहुत खामोश रहने लगी थी। कभी कभी तो उसे याद भी नहीं आता था कि आखिरी बार कब हंसी थी। खैर, जिंदगी तो ऐसी ही होती है, ना कुछ देकर सब कुछ ले लेने वाली। उसके पास भी चंद यादों के सिवा कुछ न था। वक्त बर्क रफ्तारी से गुजर रहा था और शादी के दिन करीब आ रहे थे। ज़ैनब के पेपर ख़त्म हो चुके थे और सुमेर भी वापस आ चुका था। 2 दिन बाद शादी का आगाज़ होने वाला था और उस दिन ज़ुहैब एक आखिरी कोशिश करने भाई के पास आया। क्या आपका फ़ैसला अभी तक नहीं बदल सका? वो आंखों में अजीब बेबसी लिए कह रहा था। नहीं, सुमेर ने बिना उसकी तरफ देखे एक लफ्ज़ी जवाब दिया। आखिर आप ये सब करके क्या साबित करना चाहते हैं? उसे बहुत दुख हो रहा था सुमेर के इस रवैया से। मुझे किसी को कुछ साबित करने की कोई ज़रूरत नहीं है और बेहतर है ये सवाल जवाब करके अपना और मेरा वक्त ज़ाया ना करो। सुमेर उसी तरह बेरुखी से बात कर रहा था। भाई, आपको पता है कि धोखा देने के 1000 तरीके हैं, लेकिन सबसे घटिया तरीका मोहब्बत और हमदर्दी का दिखावा करने का है। और आपने मोहब्बत का दिखावा करके उस मासूम लड़की को धोखा दिया है। ज़ुहैब ने अब गुस्से से कहा। ओह रियली? बट आई एम नॉट इंटरेस्टेड इन यूर फुल लेक्चर्स, सो डू नॉट वेस्ट यूर टाइम। सुमेर ने कमाल डठाई का मुजाहरा करते हुए कहा। ज़ुहैब पांव पटकता बाहर निकल गया और सुमेर ने गुस्से से मोबाइल बेड पर फेंक दिया। सुमेर को गुस्सा था, मगर उसे ये उम्मीद थी कि कम अज कम ज़ैनब एक बार उससे बात ज़रूर करेगी और ज़ैनब को उम्मीद थी कि सुमेर उस शादी को करने की वजह उसे ज़रूर बताएगा। मगर दोनों की ही उम्मीदें पूरी ना हुई। खैर, अब तो कुछ हो ही नहीं सकता था। जो लोग इस शादी से दुखी थे वो सिवाय तमाशा देखने के और कुछ नहीं कर सकते थे। आज रात ढोलकी की रस्म थी और ज़ैनब ने इस फंक्शन में अपनी मौजूदगी ज़रूरी नहीं समझी। वो अपने वालिद साहब के साथ घर पर ही रही। जल्दी सोने के बहाने से अपने कमरे में चली आई, मगर नींद कहाँ आनी थी। वो न चाहते हुए भी ये सोचने पर मजबूर थी कि सुमेर ने ऐसा क्यों किया, मगर उसे इस क्यों का जवाब नहीं मिलता था। आज भी उसकी आंखों से आंसू जारी थे। वो बिना आवाज़ के छत को घूरते हुए आंसू बहा रही थी। रोते रोते वो कब सो गई पता ही नहीं चला। सुमेर उतरी हुई शक्ल लिए बाहर मेहमानों में बैठा था, मगर उसका ध्यान ज़ैनी की तरफ था। सुमेर तो कुछ परेशान लग रहा है, क्या बात है? सुमेर का एक दोस्त काफ़ी देर से उसका ध्यान नोट कर रहा था। नहीं तो परेशान तो नहीं हूँ, सुमेर ने मुस्कुराने की कोशिश की। लेकिन मुझे लग रहा है कोई मसला है, कोई बात है तो शेयर करके अपने दिल का बोझ हल्का कर लो यार। वो सुमेर के कंधे पे हाथ रखकर बोल रहा था। मगर सुमेर से वहाँ मजीद बैठना मुश्किल हो गया था। वो उसे मसनूई मुस्कुराहट देता वहाँ से उठ आया। उसकी आंखें लाल हो रही थीं। वहाँ से उठते ही आंसू आंखों से निकलकर गालों पर फिसल गए। घर आकर उसने हर जगह देखा, मगर ज़ैनब कहीं नहीं थी। उसकी परेशानी और बढ़ गई, मगर वो किसी से पूछ भी तो नहीं सकता था। इसलिए सबसे नज़र बचा के वो अपने कमरे में आ गया। वहाँ आके ज़ैनब की तरह वो भी रोते हुए कब सोया पता ही नहीं चला। बरी का सामान आ चुका था। ख़ानदान की सब लड़कियों को बुलाया था कपड़े टांगने के लिए। ज़ैनब ने फिर जाने से इनकार कर दिया।
کیونکہ ابھی تک وہ ذہنی طور پر تیار نہیں تھی، لیکن کب تک انکار کرتی؟ آج شام کو مہدی کا فنکشن تھا، اور تب جانے سے انکار کا مطلب سب کو مشکوک کرنا اپنے بارے میں، اور یہ وہ نہیں کر سکتی تھی۔ زویا اور ساجدہ بیگم نے اپنے ساتھ ساتھ زینب کی بھی شاپنگ کر لی تھی۔ چاہے دل خوش نہیں تھا، لیکن ایک رشتے کی خاطر باقی رشتے تو نہیں کھوئے جا سکتے۔ سب لوگ شام سے کچھ دیر پہلے تیار ہو کر چلے گئے تھے، اور اس بار زینب بھی ساتھ گئی تھی۔ گہرے پرپل رنگ کا غرارہ، کھلے بال اور ہلکے میک اپ میں بہت پیاری لگ رہی تھی۔ چہرے پہ مصنوعی مسکراہٹ سجائے وہ سب کو مل رہی تھی۔ ارے واہ، آج کس کو گھائل کرنے کا ارادہ ہے جناب کا؟ اس کی ایک کزن اسے چھیڑنے والے انداز میں بولی، اور زینب صرف مسکرا دی۔ ہاں ماشاءاللہ، بہت پیاری لگ رہی ہو، دوسری کزن بولی۔ بہت شکریہ، تم سب بھی پیاری لگ رہی ہو۔ شکریہ کے ساتھ ہی تعریف بھی کر دی۔ وہ سب آپس میں خوش گپیوں میں مصروف ہو گئیں، اور وہ اپنے خیالوں میں۔ اپنے پسندیدہ شخص کو اپنی آنکھوں کے سامنے کسی اور کا ہوتے دیکھنا بھی تکلیف دہ ہوتا ہے، اور پھر جس سے بے پناہ محبت ہو۔ سب لوگ کپڑے دیکھنے میں مصروف تھے۔ زینب وہاں لا تعلق سی بیٹھی اپنے ہاتھوں کی لکیروں کو دیکھ رہی تھی کہ دلہن کے لہنگے کا دوپٹہ اس کی کزن کے ہاتھ سے چھوٹ کر زینب کے سر پر ٹک گیا، یوں جیسے کسی نے سیٹ کر دیا ہو۔ وہ کھڑے ہو کر دیکھ رہی تھی، اور زینب نیچے بیٹھی تھی، اس لیے وہ اس کے سر پہ ہی آ ٹکا۔ سب کے منہ حیرت سے کھل گئے۔ پھر سب نے اس کی تعریف کی، کسی نے بھی اس بات کو غلط نہیں لیا، کیونکہ یہ جتنا باقی سب کے لیے غیر ارادی فعل تھا، اتنا زینب کے لیے بھی۔ واؤ، ایسا لگ رہا تمہارے لیے ہی بنا ہے، بہت ہی پیارا لگ رہا ہے۔ سبھی باری باری کہہ رہے تھے۔ زہیب نے آ کر تصویر بنا لی، اور کان میں سرگوشی کے انداز سے بولا، دیکھا تقدیر کو بھی یہی منظور تھا، آپ ہی لوگ پتہ نہیں کیوں نہیں سمجھ رہے۔ وہ گہری سانس لے کر بولا۔ اسی لمحے سمیر اندر آیا تھا، اور وہ زینب کو دلہن کے لال دوپٹے میں دیکھ کر مبہوت رہ گیا۔ وہ اتنی پیاری لگ رہی تھی کہ کوئی بھی تعریف کیے بنا نہ رہ سکا، کیونکہ یہ اس کا نصیب تھا جو کسی اور کو ملنے جا رہا تھا۔ زینی اور سمیر دونوں کی نظریں ملیں۔ زینب اس کے گلے لگ کر رونا چاہتی تھی، گلہ کرنا چاہتی تھی۔ سمیر کا بھی کچھ یہی دل کر رہا تھا کہ وہ زینی کو اپنے سینے میں چھپا لے، سب سے کہیں دور چلا جائے، مگر وہ ہوش میں تب آیا جب اس نے زہیب کو زینب کی طرف جھکتے دیکھا، اور زینب اس کی بات پر مسکرائی۔ وہ پھر سے شک کا نیا بیج اپنے دل میں بوتا وہاں سے چلا گیا۔ زینب نے دوبارہ وہاں دیکھا، لیکن سمیر جا چکا تھا۔ اس نے کچھ مایوس ہو کر دوپٹہ اٹھا کر واپس رکھ دیا۔ اس کی آنکھوں میں نمی تیرنے لگی تھی۔ کیا سوچا تھا اور کیا ہو رہا تھا؟ اس کے ساتھ ہی ہماری آج کی ایپیسوڈ کا اختتام ہوا۔ کہانی گھر چینل کو لائک کیجئے، سبسکرائب کیجئے، اور بیل آئیکن کو پریس کر دیجئے، تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو آپ تک پر وقت پہنچ سکے۔ شکریہ۔